औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में पेश आने वाले अहम वाक़यात और उन वाक़यात पर मबनी ख़बरों का तज्ज़िया करने के लिए आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर से खबर और मैं हूं आपके साथ अली अब्बास। नाज़रीन, 27वीं आइनी तरमीम का मुसवदा सेनेट में पेश कर दिया गया है वाज़ेह तौर पर। और अब जो सूरत हाल दिखाई देती है, क्योंकि अब जो वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत को आर्टिकल 248 में तरमीम करने के बाद इस्तिस्ना की बात की जा रही है, उसके तहत कुछ अपोजिशन जमातों ने वाज़ेह तौर पर यह बात कही है कि ये चीज़ जो है वो समझ से बालातर अब दिखाई दे रही है। एक वाज़ेह तौर पर अब जो बात सामने आई है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने अब एहतजाज का ऐलान कर दिया है कि आज रात 8 बजे से जो है वो वाज़ेह तौर पर एक तहरीक शुरू की जाएगी इस आइनी तरमीम के ख़िलाफ़, जिसमें वाज़ेह तौर पर अब सूरत हाल यही दिखाई देती है कि वो ये कह रहे हैं कि आइन को सबोताश किया जा रहा है और पार्लियामेंट को जो है वो इस हद तक इख्तियारात दे दिए गए हैं कि इस वक्त पार्लियामेंट जो है वो तमाम इदारों को कंट्रोल करने पर वाज़ेह तौर पर अब कादिर दिखाई देगी। लेकिन ये सूरत हाल जो है वो अब दिखाई देगी या नहीं, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ के ऊपर भी जो है वो डिपेंड करता है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो अहम नकात जो है वो सामने रखे हैं, एक तो सदर मुमलिकत को ताहयात इस्तिस्ना की बातें की जा रही हैं आर्टिकल 248 के तहत, और उसके बाद में उसमें शिक में तरमीम करने के बाद जो है वो वज़ीर आज़म का नाम भी डाल दिया गया। लेकिन इत्तलात की मौसूल हो रही हैं कि वज़ीर आज़म जब पाकिस्तान तशरीफ़ लाए तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर इस तरमीम को जो है वो निकालने की हिदायत जारी की हैं। उन्होंने कहा है कि हम वाज़ेह तौर पर कानून और आवाम को जवाबदेह हैं और इसीलिए मैं इसमें वज़ीर आज़म का इस्तिस्ना नहीं मांगता, लेकिन सदर मुमलिकत के इस्तिस्ना के ऊपर अभी मामला जो हैं वो तय पा चुके हैं कि सदर मुमलिकत जो है वो रिटायरमेंट के बाद भी जब उनका ओहदा जो है वो नहीं रहेगा, वो सुबकदोश हो जाएंगे, उसके बावजूद भी उनके ऊपर आइनी और कानूनी तौर पर कोई मामलात दर्ज नहीं हो सकते, कोई उनको जो है वो कानूनी पेचीदगियों का सामना नहीं करना पड़ सकता। और दूसरी जानिब जो है वो अगर बात की जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो अहम नुक्ता है वो नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का ख़ात्मा उन्होंने जो है वो इस तरमीम में मांगा है। इसी हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं की जानिब से ये मुतालबा किया जा रहा है कि जो मीसाक जमहूरियत सन 2006 में साइन हुआ था मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान, उसकी कुछ शिकें जो हैं वो अब तक नाफिज नहीं हो सकी थी, जिनमें एक नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की जो है वो वाज़ेह तौर पर जो है वो ख़ात्मा शामिल था। तभी इसको जो है वो तब्दील कर दिया जाए एक गैर जानिबदार एहतसाब कमीशन के साथ, और उसके बाद सूरत हाल जो है वो दिखाई देगी कि आया मामला जो हैं वो किस जानिब जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सबसे पहले अजहर सिद्दीकी साहब, लॉ एक्सपर्ट हैं, और सादिया जावेद साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, जब ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे। ब्रिगेडियर साहब, क्या लगता है अब सूरत हाल के अंदर 243 के अंदर आइन के आर्टिकल 243 के अंदर जो तरमीम की बात की गई है, या फिर जो है वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो ओहदा जो है वो वाज़ेह तौर पर दिखाई देता है, कितना नागुज़ीर था मौजूदा हालात के तनाजुर में? देखें, ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ज़रूरत है। अभी आपने मार्का हक में चेंजिंग पर जो अब मल्टी डायमेंशनल एनवायरनमेंट्स हैं आजकल, उनको अगर देखें तो इसीलिए इट वाज मोर इम्पॉर्टेंट कि इस डिपार्टमेंट को एक्टिवेट किया जाए टू इवॉल्व अ मल्टी डायमेंशनल जो है हम इसकी वॉरफेयर जो है उसको हम देखें कि इसको आगे किस तरीके से लेके चल रहे हैं, इसके क्या खदोखाल होंगे, किस तरीके से प्रॉब्लम होती हैं और उसको हमने किस तरीके से लेके जाने। ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान की एनवायरनमेंट है उसको हमने देखना है कि यहाँ पर लैंड वॉरफेयर की कितनी अहमियत है और उसके साथ हमें इसको कैसे ले जाना चाहिए। सेकंड इम्पॉर्टेंट इसमें बात यह है कि पाकिस्तान में देखें लैंड स्ट्रेटजी होल्ड प्राइमेसी, मतलब ये इम्पॉर्टेंट है सीइंग कि आपके सामने इस वक्त इंडिया पाकिस्तान की जो हालात है, इंडिया का हिंदुत्व एक अखंड भारत का है, फिर उसके बाद हिंदुत्व की सोच है, उनकी ये जो पॉलिसी शुरू हो चल रही है पाकिस्तान की तरफ, उसे भी लैंड वॉरफेयर को अहमियत मिलती है। उसके बाद 20 साल से आपने देखा कि ये चल रही है जिसमें आपकी ये टेररिज्म चल रहा है, फितनल ख्वारिज, फितनल हिंदुस्तान, हेयर ऑल्सो इट इज ऑल लैंड स्ट्रेटजी की बात की जाती है, जिसके लिए इम्पोर्टेंट ये हो जाता है कि इसको हमने आगे लेके चलना है। इसके साथ अगर आप एक और देखें तो फिर आपको ये पता चलता है कि जी तो उसमें अगर आप देखें तो एक और आपको ये पता चल जाता है कि किस तरीके से ये हमने इसको लेके आगे चलना है। और इसमें फिर
آپ آگے ملٹی ڈائمینشنل اسٹائل دیکھیں لیٹر تو اس میں آپ کی ایئر وارفیئر آ جاتی ہے، لینڈ وارفیئر آ جاتی ہے، گراؤنڈ وارفیئر آ جاتی ہے، پھر اس میں آپ کی سائبر وارفیئر، الیکٹرانک وارفیئر، انفارمیشن وارفیئر، ان سب کے لیے یو نیڈ ٹو ہیو اے کوئک رسپانس. اور اسی کے لیے چیف آف ڈیفینس آرمز کا جو ایک عہدہ بنایا گیا وہ اس لیے رکھا گیا کہ یہ چیف آرمی اسٹاف کے ہیڈ کوارٹر میں جی ایچ کیو میں ہو. پہلے جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹر تھا، وہ اٹ واز جسٹ اے کوآرڈینیٹنگ ہیڈ کوارٹر، دے ڈونٹ ہیو اینی اتھارٹی. تو اس میں امیڈیٹلی کمانڈ ڈیسیژن، جوائنٹ کمانڈ ڈیسیژن لیے جائیں، بٹ کیپنگ ان مائنڈ ون تھنگ، اٹ ہیز گاٹ نتھنگ ٹو کسی کی پاور، چیف آف ایئر اسٹاف، چیف آف نیول اسٹاف کی پاور وہی رہتی ہیں، پروموشن کی، آپریشنس کی، اور اس کے بعد ایڈمنسٹریشن کی، پوسٹنگ کی، ہر چیز پاور. دیر از نو چینج. دے آر ڈائریکٹلی ڈیل ود دا چیف آف پرائم منسٹر آف پاکستان. ایون وہ آپ کے نیشنل کمانڈ اتھارٹی کے اسی طرح ممبرز رہتے ہیں. ممبر ڈیفینس کمانڈ کی جو اتھارٹی ہے اس کی وہی ممبر رہتے ہیں. نیشنل سیکورٹی کمیٹی جو اس کے اسی طرح ممبر رہتے ہیں. ان کی جو سیکشن ہیں آرمی ایکٹ، نیوی ایکٹ اور ایئر فورس ایکٹ وہ بھی اسی طرح رہتے ہیں، کوئی اس میں فرق نہیں آتا. لیکن اس کے لیے بہت ضروری تھا کہ آپ کی چینجنگ انوائرمنٹ کے اندر جو فاسٹ فلور بیٹل ہیں اس میں آپ کو زیادہ لاجسٹک کی سپورٹ آ جاتی ہے، انفراسٹرکچرل سپورٹ چاہیے، دوسری سپورٹ چاہیے. اس کے لیے بھی یو نیڈ ٹو ہیو اے پراپر کوآرڈینیشن. لیکن حارث نواز صاحب واضح طور پر جو ہے وہ اطلاعات یہ بھی آ رہی تھی یا ایک تاثر جو ہے وہ یہ بھی دیا جا رہا کہ آئین میں جو ہے وہ تبدیلی کر کے یا پھر آئین میں ترمیم کر کے جو ہے وہ فیلڈ مارشل کو جو ہے وہ فوج کا سپریم کمانڈر بھی جو ہے وہ بنا دیا جائے گا. یہ چیز جو ہے وہ صدر مملکت کے ہاتھ سے چلی جائے گی. یہ صورتحال آپ کو لگتا ہے کہ مستقبل قریب میں یا پھر موجودہ حالات کے اندر ہو سکتی ہے؟ دیکھیں نہیں، ایسی بالکل یہ ریومرز ہیں، ایسی بات نہیں ہے. جی، چیف آرمی اسٹاف ول بی اونلی فار دا اپنا ہی کام کر رہے ہوں گے ایز اے آرمی چیف آرمی اسٹاف. لیکن جہاں پر چیف آف ڈیفینس آرمز کی بات آ جاتی ہے، وہاں جب آپ کی یونیفائڈ کمانڈ کی بات ہوتی ہے، یونیفارم اسٹریٹجی کی بات ہوتی ہے، جہاں کو بریفنگ پرائم منسٹر آف پاکستان میں جوائنٹ آپریشن کی بات ہوتی ہے، وہاں ہی ہیز ٹو کم اینڈ پلے ہز رول. بٹ یہ دونوں سروس چیزیں دوسرے ایئر فورس اور نیوی دے دا سیم تھنگ، دیر از نو ڈفرنٹ. اور اس کے بعد جو ایک بات کی جاتی ہے کہ جو ان کا پرماننٹ ہوتا رہے گا، اٹس اے آنرری اپائنٹمنٹ ہے. جیسے اگر فار انسٹنس اگر 5 سال کا چیف آف اسٹاف کا عہدہ ہے اور وہ چیف آف ڈیفینس اسٹاف کے پاس ہے، اٹ ول اونلی فار دیٹ پیریڈ. دین نیو چیف آف اسٹاف ول کم، ہی ول بی دیئر. لیکن وہ فیلڈ مارشل کا عہدہ جن کے پاس ہے وہ ان کو اس طرح کا رہے گا جو اعزازی عہدہ ہوتا ہے. بٹ وہ آپ کیونکہ نیشنلی ہیرو جب بن جاتے ہیں تو آپ کو جو فیلڈ مارشل ایوب تھے، اسی طرح ان کے ساتھ یہ چلتا رہے گا جب تک ہوتا ہے. دیٹس اونلی تھنگ. ادروائز کوئی مسکنسیپشن جو ہے، رانگ نوشن ہے سوشل میڈیا پہ، بالکل ایسے رومرز ہو سکتے ہیں. بالکل. سعدیہ جاوید صاحبہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. سعدیہ صاحبہ آپ بتائیے گا، کیونکہ واضح طور پر استثناء مانگا گیا ہے وزیر اعظم اور صدر کے لیے فوجداری مقدمات کے حوالے سے، اور سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ اب مطالبہ کر دیا ہے کہ 2006 کے جو غیر نافذ شدہ نکات تھے میثاق جمہوریت کے، ان کو نافذ کیا جائے گا، جس کے بعد نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کا خاتمہ آپ لوگوں نے مانگا ہے. کیا آپ لوگ بھی سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کی طرف یہی سوچتے ہیں کہ نیب اور معیشت ایک ساتھ نہیں چل سکتی؟ تھینک یو ویری مچ. دیکھیں، جو پاکستان پیپلز پارٹی کی سی سی میں فیصلہ ہوا ہے وہی پیپلز پارٹی کا مطالبہ ہے، جس کے بارے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے خود میڈیا کو بتایا ہے. ایک جس شک کو ہم نے وہ کیا ہے، سپورٹ کیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کمپلیٹلی سپورٹ کری ہے، وہ 243 ہے جو فورسز ایکٹ ہے، اس میں ترمیم کرائی جا رہی ہیں. اور میرا خیال سے وہ کمیٹی اس وقت انڈر پروسیس ہے، جس میں فیلڈ مارشل کا جو ایک اعزازی عہدہ تھا اس کو کانسٹیٹیوشنل کور دیا جا رہا ہے، اور باقی چیف آف ڈیفینس فورس کا جو آفس ہے وہ کریٹ کیا جا رہا ہے. اور وہ جیسے کہ پہلے بریگیڈیئر صاحب نے بھی بات کی، اس وقت جو جیو پولیٹیکل، میں پاکستان کے اندر کی صرف بات نہیں کر رہی، میں جیو پولیٹیکل سچویشن کو
देखते हुए ये फैसला लिया गया है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ को कमांड जो है उनके अंडर होनी चाहिए, और इसीलिए ये फैसला लिया गया। दूसरा, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, आपको याद होगा कि जब 26वीं आईनी तरमीम भी हुई थी तो उस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स का मुतालबा कर रही थी, लेकिन उस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज का कंसेंसस नहीं बिल्ड हुआ था, तो इसलिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की तरफ चले गए थे। तो ये तो जो है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स, ये तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, नवाज शरीफ साहब और मौलाना फजलुर रहमान, उस वक्त जिन जमातों ने COD साइन किया था, उन सब ने इस बात पर इत्तेफाक किया था कि पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होना चाहिए और वही होने जा रहा है। अच्छा, और जो तीसरा उसमें देखें, प्रेसिडेंट को ऑलरेडी जब वो इन ऑफिस होते हैं तो इस्तिस्ना हासिल है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर के लिए जो बिल था उसमें वो चीज मौजूद ही नहीं थी। वो एडिशनल बिजनेस ऐड करने की बात हुई थी, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसको खुद अपने ट्वीट के जरिए अवाम को बताया कि जी मुझे इस्तिस्ना नहीं चाहिए। और बिल्कुल सही है कि जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस है वो रिप्रेजेंट करता है पीपल ऑफ पाकिस्तान को। वो पाकिस्तान के अवाम की अदालत में उसको जवाबदेह होना है, तो अच्छी बात है। प्रेसिडेंट हाउस ये अवाम को रिप्रेजेंट नहीं करता? नहीं जी, अवाम को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन वो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं। गवर्नमेंट का हेड जो है वो प्राइम मिनिस्टर होता है। कॉन्स्टिट्यूशनल हेड, सुप्रीम कमांडर आज भी प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब है और कॉन्स्टिट्यूशन में वही है। लेकिन आपको पता है कि उन्होंने जितनी पाकिस्तान में अदालतें और जेल काटी है, उतना किसी सदर मुमलिकत या किसी पॉलिटिकल लीडर ने आज तक उतनी नहीं की है। उसके कवर की बात हो रही, लेकिन वो जेरे बहस है। अगर नहीं चाहेगी पार्लियामेंट की कमेटी तो पीपल्स पार्टी को कोई उस बात पे एतराज नहीं। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करें।